बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप YouTube चैनल देख रहे हैं, मैं इमरान खान हूं। मैंने नाज़रीन कई दफ़ा पहले भी आपको कहा कि अगर बेवकूफ़ों के सर के ऊपर सींग होते तो मरियम नवाज, इनकी हुकूमत के लोग, ये पंजाब हुकूमत, ये 12 सिंगा होते सारे। इनके सरों के ऊपर 12 सींग होते और आपको नजर आ रहे होते, लेकिन बेवकूफ़ों के सर के ऊपर सींग होते नहीं। और अगर ये सींग होते तो जो लाहौर का DIG है वो 18 सिंगा होता, 12 सिंगा भी ना होता। एतवार वाले दिन जनाब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है और पुलिस के ऊपर आने वाले दबाव को कम करने की कोशिश की है। चंद चीजें मैं आपको बता देता हूं कि किस किस्म की गेम डाली जा रही है और किन चीजों की प्लानिंग की जा रही है। पहले ये क्या कह रहे थे, जरा गौर कीजिएगा। पहले ये कह रहे थे कि जनाब हमें 15 पे कॉल आई, कारलूस नामी आदमी की, लड़कियों के वालिद की हमें कॉल आई 15 पे, और उस कॉल के आने के फौरन बाद हमने मरियम नवाज से राब्ता किया। IG को बताया गया, IG ने मरियम नवाज से राब्ता किया। मरियम नवाज ने 2 घंटे का टाइम दिया। हमने फौरी तौर पे लड़कियों को जाके ट्रेस किया, उनको वहां से बाजियाब करवाया। बाजियाब करवाने का मतलब यह है कि जहां पे लड़कियों को रखा हुआ है वहां से जाकर बाजियाब करवा लिया। और उसके बाद हमने जो मुल्जिमान है उनको एक एक करके ट्रैक एंड ट्रेस सिस्टम के जरिए से, सेफ सिटी के कैमरा के जरिए से, और जो भी उनकी कॉल डाटा रिकॉर्ड्स और मोबाइल फोन की लोकेशंस, उनके जरिए से हमने ट्रेस किया और बड़ी एफिशिएंसी के साथ हमने 2 घंटों के अंदर गिरफ्तारियां भी कर ली। 2 घंटे में हमने बाजियाब करवा लिया और फिर हमने फौरी तौर पे गिरफ्तारियां भी कर ली। ऐसी एफिशिएंसी पंजाब पुलिस ने अपनी खुद ही रिपोर्ट कर दी। अपने मुंह ये मियां मिट्ठू बन गए। अब हकीकत क्या है जरा ये मैं आपके सामने रख देता हूं। देखिए अब इनको क्या कहना पड़ रहा है जी, लड़कियां तो खुद ही बाजियाब हो गई। वजह यह है कि यासिर शामी ने गाजी रोड से जाकर यह साबित किया कि एक गाड़ी जिसके अंदर लड़कियों को अगवा करके लेकर जा रहा था रजा डार नामी शख्स, और वहां से गाड़ी भगा रहा था, और वो गाड़ी एक और गाड़ी के साथ टकरा जाती है जल्दबाजी में, और वहां पे लोग इकट्ठे हो जाते हैं। उसका फायदा उठाकर लड़कियां गाड़ी से बाहर छलांग मारती हैं और शोर मचाना शुरू कर देती हैं, जमीन पे लेट जाती हैं, रोला डाल देती हैं कि हमें तो अगवा किया गया है, और रजा डार वहां से भाग जाता है, जिसको आप कहते हैं हिट एंड रन केस। पुलिस की जबान में इसको हिट एंड रन केस कहते हैं। उसका वहां पे एक मुकदमा और भी दर्ज होना चाहिए, और उस शहरी की जानिब से दर्ज होना चाहिए जो बेचारा फिल्टर हाउस में खड़ा अगले कई घंटे तक यही देखता रहा कि यार मेरी गाड़ी भी मार के चले गए, मेरा नुकसान भी कर दिया, मेरी छोटी बच्ची भी जख्मी हो गई, और वो भाग भी गया बंदा, और ये लड़कियां भी यहाँ पे छोड़ के चला गया। तो वहां पे अवाम इकट्ठी हो गई। पुलिस वाले बाद में आए, जो बाजियाब शुदा लड़कियां थी जो बच गई थी, खुद ही अपनी हिम्मत दिखा के, और लोगों ने उनको वहां पे रेस्क्यू किया था। पुलिस आती है, लोगों से उन लड़कियों को लेती है, और लेने के बाद फौरी तौर पे करती ये है कि वहां आसपास की CCTV फुटेज गायब करना शुरू कर देती है। देखिए ना, ज्यादा पुलिस को ये करना चाहिए था, वो CCTV फुटेज को हासिल कर लेते, लेकिन वो DVR ही उठाकर ले गए। उन्होंने कहा जी नहीं, हमें सारा रिकॉर्ड ही गायब करना। हमने पुलिस ने रिकॉर्ड गायब कर दिया और वकूआ बना दिया कि जनाब हमने जाके एक घर से खवातीन को बरामद किया था। पहला मौक़िफ़ क्या था कि हमने बाजियाब करवाया। अब मौक़िफ़ क्या है कि वो बाजियाब तो वो खुद ही बेचारी बाहर आ गई थी, उसके बाद हम वहां पे पुलिस पहुंच गई, पुलिस ने जाके उनको रेस्क्यू कर दिया। बाजियाब करवाने में और रेस्क्यू करवाने में जमीन आसमान का फर्क है। फिर जनाब वो कह रहे हैं जी गिरफ्तारियां, हमने खुद ही उनको ट्रेस किया, मुल्जिमान को पकड़ा गया, गिरफ्तार किया गया। और अब वो कहते हैं जी पुलिस ने राब्ता किया और राब्ता करके उन्हें कहा गिरफ्तारी दे दे, उन्होंने गिरफ्तारी दे दी, जाओ वहां रुक जाओ। ऐसा भी नहीं हुआ। ये जो गिरफ्तारियां हुई है ना, ये अली डार ने करवाई। ये मेरे पास बाकायदा रिकॉर्डिंग अब मौजूद है, यानी मुझे पता है, और जब जरूरत पड़ेगी तो वो चीजें हम सामने लेकर आएंगे। वो मैंने इसलिए रखी है कि अगर यहाँ बरतानिया में कोई मेरे ऊपर केस करता है, कोई चीज करता है, तो मैं वहां साबित करूं कि जनाब ये देखें, ये इन्फॉर्मेशन मेरे पास इस तरीके से पहुंची है। तो अली डार ने, ये अली डार राब्ते में था, ना सिर्फ रजा डार के साथ बल्कि एक और लड़का है उसके साथ भी राब्ते में था, और उन लड़कों को अली डार ने कहा कि गिरफ्तारी दे दो। उससे पहले अली डार ने उन्हें यह भी कहा कि तुम अगर कोई और बंदा पेश कर सकते हो अपनी जगह पे तो वो बंदा पेश कर दो। यानी अब लड़कियां तो नहीं है ना कि जो जाके वहां पे वेरिफिकेशन देंगी, लड़कियां तो नहीं है जो जाके वहां पे ये कहेंगी जनाब ये हमारा मुजरिम है या ये नहीं है। तो लड़कियों को तो इनको आइडिया था कि उन्होंने वापस चले जाना है, और उनको तो रख भी नहीं सकते आप पाकिस्तान में। तो ये कहा गया, एक ऑप्शन ये भी दिया गया, अपनी जगह पे कोई बंदा दे दो, कोई बंदा गिरफ्तार करवा दो। लेकिन वो बंदा उन्हें मिला नहीं। उन लोगों ने जिन जिन लोगों से राब्ता किया वो लोग भी मौजूद हैं अब कि जनाब मेरी जगह पे आप गिरफ्तारी दे दें। लेकिन बाद में फिर अली डार ने कहा कि नहीं SSP तौकीर को जाके मिलो, क्योंकि कामरान शायद उस दिन लाहौर में नहीं था। फिर ये फैसल कामरान बाद में आया लाहौर में। बहरहाल ये DIG ने और SSP ने मिलकर सारा काम किया, और इन्होंने अब एक कहानी बना दी है नई। और वो कहानी क्या है मैं आपको बताता हूँ। PMLN के जो जर्नलिस्ट हैं वो शाह से ज्यादा शाह के वफादार बन रहे हैं। मैं अम्मार मसूद को सुन रहा था, अच्छे खासे बड़े बाप के आदमी है, इनके वालिद ने ऐसी शानदार शायरी की है, कमाल किस्म की। मैं बड़ा फैन हूं इनके वालिद का, लेकिन इन्होंने बहुत मायूस किया। इतने बड़े आदमी का बेटा ऐसी चाकरी कर सकता है ऐसे बेशरम लोगों की। यानी वो कह रहा है जी कि रजा तो खुद भी बंधा हुआ था वहां पे। यानी पहले इन्होंने चाकरी की नवाज शरीफ की, फिर नवाज शरीफ के छोटे भाई की, फिर नवाज शरीफ की बेटी की, फिर नवाज शरीफ के भतीजे की, अब उनके बच्चों की, अब इसहाक डार की, इसहाक डार के बेटे की, और अब इसहाक डार के नवासे की भी। यानी इस लेवल तक आप लोग गिर गए हैं कि इस खानदान में कोई आदमी कुछ भी गलत करेगा तो आप उसके दिफा में सामने आ जाएंगे। यार फर्ज करें ये लोग कल को इतने ताकतवर हो जाएंगे कि आपके घरों तक आ जाएंगे। ये इतने ताकतवर होंगे, अगर लोगों की इज्जतों से खेल रहे हैं, ये कल को आपकी इज्जत से खेल सकते हैं।
ان کو یہیں پہ دبا دیں، ورنہ باری باری سب کی باری. آپ انہیں ڈیفینڈ نہیں کر رہے، آپ ایک ظالم کو ڈیفینڈ کر رہے ہیں جسے ظلم کرنے کی عادت پڑ جائے گی. یہ جتنی مرتبہ ظلم کر کے بچ جاتے ہیں اس سے بڑا ظلم کرتے ہیں. اگر سانحہ ماڈل ٹاؤن کے ملزمان کو سزائیں ہو جاتی تو نہ 26 نومبر ہوتا، نہ 9 مئی ہوتا، اور نہ اس کے بعد باقی اس طرح کے واقعات ہوتے. نہ کشمیر کے اندر قتل عام ہوتا، نہ آیت اللہ علی خامنائی کی شہادت کے بعد جو پاکستان میں 30 سے زائد لوگ شہید کیے گئے وہ بھی نہیں ہوتا. اگر سانحہ ماڈل ٹاؤن میں جو قتل عام ہوا تھا اس کی سزا مل جاتی تو رینجرز نے جو لڑکا ہاتھ جوڑ رہا تھا اسے قتل کر دیا تھا کراچی میں، اگر اس انسیڈنٹ کے اوپر بدترین سزا دی جاتی تو آج یہ نہ ہوتا جو ہو رہا ہے پاکستان میں. اگر بلوچستان کے اندر ریپ کرنے والے فوجی افسر کو جنرل مشرف سزا دے دیتا اور بگٹی کی بات مان لیتا، ایک غیر جانبدار انکوائری کروا کے اس کیپٹن کو سزا دے دیتا، تو آج یہ نہ ہوتا بلوچستان میں جو آج ہو رہا ہے. یہاں پہ ظالم کو بچا بچا کر، طاقتور کو بچا بچا کر ہم نے رول آف لا کی دھجیاں اڑا دی ہیں، اور اب ہر طاقتور ہر کمزور کے اوپر اپنا حق سمجھتا ہے. وہ عمار مسعود کو میں دیکھ رہا تھا، وہ خبر یہ دے رہے ہیں جناب رضا کے تو اپنے بھی ہاتھ بندھے ہوئے تھے. او بھائی، او بڑے جرنلسٹ، میں بتاتا ہوں کیا ہوا تھا. یہ بات ہم اس لیے نہیں بتا رہے تھے، اس کی اوقات کوئی نہیں ہے. یہ رضا ہی وہ آدمی ہے جو ان لڑکیوں کو گھیر کے پاکستان لے کر آیا. رضا ڈار، اسحاق ڈار کا نواسہ ہی وہ آدمی ہے جس نے ان کے ویزوں کا بندوبست کیا، اسحاق ڈار کا دفتر مبینہ طور پہ استعمال کیا. رضا ڈار ہی وہ آدمی ہے جس نے ان کے ٹکٹوں کا اور آنے کا بندوبست کیا اور ان کو پروٹوکول کے اندر ایئرپورٹ سے نکالا. چیک کرو کون پروٹوکول دے رہا تھا، کس نے پروٹوکول کے لیے کہا تھا، کس طریقے سے انہیں نکالا گیا. رضا ڈار ہی وہ آدمی ہے جس نے ان کے اسلام آباد اور مری جانے کا اور وہاں پہ رہنے کا بندوبست کیا. 26 تاریخ کو وہ پاکستان آئی تھی. پھر رضا ڈار ہی وہ آدمی ہے جو انہیں لاہور لے کر آیا اور لا کر ان کو ایک حفظ بیجا میں رکھ لیا، ان کو جبری طور پہ گمشدہ کر دیا. اور ان لڑکیوں نے اپنے والدین کو انفارمیشن بھیجی جیسے جیسے ان کو موقع ملا، کیونکہ یہ پیسے منگواتے تھے، وہ گھر بات کرتی تھی، وہ ڈچ کے اندر کوڈ دیتی تھی. ان کے والد کو پتا چل گیا، کارلوس ان کے والد کا نام ہے. اس نے اسپین کی پولیس بلا لی. اب اسپین کی پولیس اور کارلوس بیٹھے ہیں وہاں سے فون کر رہے ہیں ایمبیسی کو، اور ایمبیسی نے ان کا رابطہ کرایا لا انفورسمنٹ کے ساتھ. وہاں پہ انہوں نے جو معلومات تھی وہ شیئر کی، اور اس کے بعد ان کی لڑکیوں کو بازیاب کروانے کے لیے کام شروع ہوتا. اور یہ معاملہ ہے 29 تاریخ کا، 30 تاریخ کا. لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ پولیس اس سارے معاملے کو گھما کیوں رہی ہے؟ وہ اس لیے کہ رضا ڈار کو انہوں نے ہر حال میں بچانا ہے. رضا ڈار ہی وہ آدمی ہے جو لے کر آیا، گھیر کر لایا، جس نے اغوا کیا، جس نے تاوان طلب کیا، اور جس کی ایما کے اوپر ان خواتین کے ساتھ جبری طور پہ جنسی زیادتیاں کی گئی. رضا ڈار نے کروائی ہے نا بھئی. رضا ڈار کے بارے میں اب وہ کہہ رہے ہیں جی اس نے خود تو ریپ نہیں نہ کیا. اب یہ وہ لوگ بات کر رہے ہیں، تو بھئی وہ ادھر ہی تھا نا، اسی نے لڑکیوں کو اغوا کیا، اسی نے لڑکیوں کو درندوں کے حوالے کیا، اور اسی نے درندوں کو یہ آرڈر دیا کہ آپ اس کے ساتھ یہ بھی کر دو ان خواتین کے ساتھ، تو انہوں نے کر لیا. وہ بھی معاملہ یہ ہے کہ رضا ڈار کو آپ کیسے معاف کر سکتے ہیں، اس کو آپ اس سارے معاملے سے کیسے نکال سکتے ہیں؟ وہ کہہ رہے جی رضا ڈار کے بھی ہاتھ بندھے ہوئے تھے، ہاتھوں بندھے ہوئے تھے. میں بتاتا ہوں آپ کو کیوں بندھے ہوئے تھے. شروع میں جب رضا ڈار لڑکیوں سے ڈیل کر رہا تھا تو انہیں کہہ رہا تھا کہ ہمارا جو نقصان ہوا ہے نا وہ آپ ہمیں پیسہ دے دیں. تو ان لڑکیوں نے کہا جی ہمیں تو آپ نے انویسٹمنٹ کے لیے بلایا تھا، ہمیں تو آپ نے بلایا تھا کہ کاروبار کرنا ہے، آپ تو ہم سے پیسے مانگ رہے ہیں. تو وہ جھگڑا ہو جاتا ہے ان کا. اب رضا ڈار کہتا ہے جی میرے اوپر بہت دباؤ ہے باس کا، اور باس جو ہے نا وہ آپ کو بھی نہیں چھوڑے گا، مجھے بھی نہیں چھوڑے گا، آپ کو باس کی طاقت کا اندازہ نہیں ہے. اس سے پہلے رضا ڈار نے یہ کہتا رہا کہ پاکستان آ جاؤ، تمہیں کوئی خطرہ نہیں ہوگا، اس لیے کہ یہ دیکھو وزیر اعظم سابق، یہ دیکھو یہ وزیر ہے، یہ میرا باپ ہے، یہ دیکھو یہ والا وزیر، یہ والی وزیر، یہ والا اس کا بیٹا، یہ اس کا. اس کی تصویریں نا جنید صفدر کے ساتھ بھی ہیں، حالانکہ میرا نہیں خیال اس کا اس میں کوئی لینا دینا ہے. اس کی تصویریں جو ہے پنجاب حکومت کے وزراء کے ساتھ بھی ہیں، اس کی تصویریں جو ہیں وہ اسحاق ڈار کے ساتھ بھی ہیں، سب کے ساتھ بھی ہیں، نواز شریف کے ساتھ بھی ہیں. اب یہ جو بندہ ہے رضا ڈار، یہ ہے مین مجرم جو گھیر کے خواتین کو لے کر آیا اور بعد میں کہتا ہے کہ جناب نہیں میں بھی بہت مشکل میں ہوں اور باس ہمیں نہیں چھوڑے گا، باس بہت طاقتور ہے. تو پھر اس نے ڈرامہ کیا، اس نے لڑکیوں کو جب لا کے اغوا کیا جبری طور پہ، تو اس نے دکھایا کہ اس کو بھی باندھا ہوا ہے لڑکیوں کے سامنے نا. پہلے اس نے ڈرامہ کیا کہ میں بھی اغوا ہو گیا ہوں، یہ دیکھو میرے بھی ہاتھ باندھ دیے گئے. تو تھوڑی دیر وہ ڈرامہ کیا تاکہ لڑکیاں ڈر جائیں کہ رضا بھی پکڑا گیا، ہم بھی پکڑی گئی ہیں. اصل ڈرامہ ان کا یہ تھا جو انہوں نے شروع میں کرنا تھا کہ رضا بھی اغوا ہو گیا، لڑکیاں بھی اغوا ہو گئی، تو ہم لڑکیوں سے کہیں گے پیسے منگواؤ، اور رضا کو بھی کہیں گے پیسے منگوا، تو ہم تم ساروں کو پھر بعد میں چھوڑ دیں گے اور تم لوگ پھر سارے ہنسی خوشی چلے جانا. اور رضا کہے گا جناب میں مقدمے کرواتا ہوں، میں دیکھتا ہوں، میں یہ کرتا ہوں، میں وہ کرتا ہوں. تو اس طرح لڑکیوں کو پتہ ہی نہیں چلے گا کہ مین مجرم کون ہے. لیکن یہ ڈرامہ تقریباً آدھے گھنٹے کے بعد ختم ہو گیا تھا، کیونکہ لڑکیاں قابو نہیں آ رہی تھی، وہ بہت تیز ہیں. وہ یہاں پہ وہ پاکستان کی ان پڑھ لڑکیاں نہیں ہیں، وہ بہت تیز لڑکیاں تھیں. انہیں پتا چل گیا کہ یہ سارا ڈرامہ ہے، اور پھر رضا ڈار خود بھی پیسے مانگنا شروع ہو گیا، بعد میں ان کے ساتھ مل کے ٹارچر کرنا شروع ہو گیا. تو یہ جتنا تشدد ہوا، یہ جتنی جنسی زیادتی ہوئی، یہ جو اغوا برائے تاوان ہوا، یہ جو حبس بیجا میں رکھا گیا، یہ ساری چیزیں رضا ڈار نے کی ہیں. اب بیانیہ پتہ کیا بنایا جا رہا ہے؟ پہلے تو ایک بیانیہ یہ والا ہو گیا کہ رضا ڈار بھی بندہ ہوا تھا، وہ ویڈیو بھی بنی ہوئی ہے
पुलिस के पास सारा कुछ है। रजादार बंदा हुआ था तो बंदा हुआ था ना भाई, ड्रामा कर रहा था वो। लेकिन हमारे सहाफी अभी भी वो खबरें दे रहे हैं मुंह उठा के, सिर्फ इसलिए कि शरीफ खानदान की चाकरी करनी है, उनके बच्चों को और उनकी आल औलाद को सबको बचा के रखना है। ऐसा लगता है कि वो किसी खास नस्ल के लोग हैं, कुछ शाही खून है और हम सारे कीड़े मकोड़े हैं जिन्होंने उनकी प्रोटेक्शन करनी है। ये तो तबकाती निजाम ऐसा तो वो होता था, ब्राह्मण तबका होता था, एक शूद्र होते थे, वो उस तरह का निजाम बनाया हुआ पाकिस्तान में कि जनाब आपने उनको हमेशा प्रोटेक्ट ही करना है, उनको प्रिविलेज है, वो प्रिविलेज क्लास है, उनको किसी चीज कानून भी उनको नहीं पूछ सकता। ये तो इस तरह साबित कर रहे हैं। अब नाज़रीन जो रज़ादार है वही मरकजी मुल्ज़िम है। अगला जो खेल है वो भी मैं आपको पहले बता देता हूं। अगला खेल ये है कि अब पुलिस ये साबित करने की कोशिश करेगी कि रज़ादार का किरदार सिर्फ लेन देन के हद तक है। याद रखिएगा मेरी बात, ये लिख ले आप पूरे कागज पे। पुलिस और अदालत अब ये साबित करने की कोशिश करेगी कि रज़ादार का किरदार सिर्फ और सिर्फ लेन देन की हद तक है। ये पुलिस साबित करने की कोशिश करेगी और यही अदालत के अंदर उनके वकला भी साबित करेंगे कि इसका तो सिंपल लेन देन का ताल्लुक था, इससे ज्यादा इसका कुछ किरदार नहीं है। लिहाजा लेन देन के मामले में इसने अपनी सहेलियों को बुलाया और ये भी पकड़ा गया और फिर ये भी फंस गया। तो इस किस्म की अब गेम डाली जाएगी जो सहाफियों ने थोड़ी तैयार भी की। तो गेम का एक हिस्सा तो एक्सपोज हो गया, अब दूसरा भी ले लें। इन खवातीन के ऊपर कीचड़ उछला जाएगा पाकिस्तान में। आपके बहुत सारे सहाफी उठेंगे जी, ये तो कॉल गर्ल्स टाइप लड़कियां, और जो इनकी तो अपनी तरबियत ठीक नहीं है, और ये तो खुली डुली लड़कियां हैं, इनके तो जनाब पहले ये याशियां कर रही थी, ये देखें इनकी तस्वीरें, ये तो मौजें कर रही थी, ये तो सेल्फियां ले रही थी। क्या अगवा हुई हुई लड़कियां ऐसी होती हैं? तो भाई 2-3 दिन शुरू में वो अगवा नहीं हुई, 29 तारीख को उनको अगवा किया गया, उसके बाद जो उनका रेप हुआ उसकी तस्वीरें निकालो, या चलो अगर आपने वीडियो निकालनी है या कोई तस्वीर निकालनी है तो वो वीडियो निकालो जहां पे उन्होंने रो रो के पुलिस को स्टेटमेंट दिए दोनों खवातीन ने कि जनाब ये देखो हमारे साथ ये कुछ इन्होंने किया। तो अब इसको लेन देन का मामला बना के रज़ादार को निकालने की कोशिश की जाएगी। फैसल कामरान ने जब ये किया प्रेस कॉन्फ्रेंस तो सहाफी चढ़ दौड़े, सहाफियों के साथ इन्होंने जुल्म कम किया। वो इतने प्रोफेशनल और पुराने क्राइम रिपोर्टर्स हैं, वो वहां पे अपने शिकवे शिकायतें उन्होंने शुरू कर दी कि इन्होंने किया ही बहुत बुरा है, हर एक के साथ तो इन्होंने लड़ाई नहीं हुई है। पुलिस स्टेट बनाया हुआ ना पंजाब को, जब भी कोई सूबा या कोई इलाका या कोई शहर वो पुलिस स्टेट बन जाता ना, पुलिस फिर खुदा बन जाती है, पुलिस फिर किसी को भी अहमियत नहीं देती। वो अहमद फराज साहब हैं, उन्होंने अपना शो डाल दिया, उन्होंने कहा जी आप बड़ी ज्यादती करते रहे, आपने हमारे साथ इतना जुल्म किया, अब आप आगे हैं कि हम आपको सेव करें, हम आपकी जो है वो फेस सेविंग आपको लेकर दें, या ये मुश्किल वक्त है आपको हम इससे बचाएं। मुजाहिद शेख साहब कहते हैं आप तो मेरे दफ्तर पहुंच गए थे मुझे नौकरी से निकलवाने के लिए मेरी खबर की वजह से। तो वो डीआईजी के लोगों ने काफी वहां पे उसके ऊपर चढ़ाई की, लेकिन डीआईजी ये कहता रहा जी ऐसी कोई बात नहीं है। रात 3:30 बजे वो खवातीन जब गई यहां से एयरपोर्ट से तो उन्होंने कहा जी हमें पाकिस्तान से प्यार हो गया, हम आप लोगों से बड़े मुतासिर हुए, आप हमें पाकिस्तान का झंडा मंगाकर गिफ्ट करें। तो 3:30 बजे हमने उनको पाकिस्तान का झंडा मंगा कर दिया, पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे लगे। और वो शर्म आ रही है थोड़ी सी भी, और बेशर्मो उनका रेप हुआ पाकिस्तान में, तुम वहां पे फिर हुब्बुल वतनी का चूरन बेच रहे हो। ये हुब्बुल वतनी जो है ना, ये सिर्फ तुम्हारे बेचने का सौदा है, ब्यूरोक्रेसी का और पुलिस का और फौज का। मैं जब आईएसआई की कैद में था ना, तो मुझे ऐसा लगा कि 14 अगस्त आने वाली है, तो मैंने आईएसआई वालों से कहा कि यार मुझे एक छोटा सा झंडा ही ला दो, क्योंकि कैद तन्हाई में अगर आपको कोई छोटी सी ऐसी चीज भी मिल जाए ना तो आपको जीने की वजह मिल जाती है। वहां मेरा मरने को ज्यादा दिल करता था जीने से। मैं उनसे पाकिस्तान का झंडा मांगता था, उन्होंने मेरे से वादा किया था कि हम आपको ला कर देंगे, और 1 हफ्ता गुजर गया और उन्होंने मुझे पाकिस्तान का झंडा नहीं ला कर दिया। बाद में वो जो खाना डालने आता था उसने मुझे बताया, उसने कहा जी पीछे से इंस्ट्रक्शन आई है कि आपको पाकिस्तान का झंडा भी नहीं देना, कपड़े का इतना सा झंडा देते तो क्या फर्क पड़ जाता है। ये हुब्बुल वतनी का चूरन जाके ना कहीं और बेचो। हम मैं मुहब्बे वतन जिन्होंने मार खाई, अपने जिस्मों पे जख्म खाए, उसके बावजूद पाकिस्तान जिंदाबाद का नारा लगाया। जब मुझे लटा के टॉर्चर करते थे ना और मारते थे, मैं तब भी पाकिस्तान जिंदाबाद कहता था। ये जब रिटायर होंगे ना वो बेशरम सारे जो मारने वाले थे, वो अगर किताबें लिखेंगे और मैं जरा भी गैरत हुई तो वो अपनी किताबों में लिखेंगे कि हम उसे मारते थे और वो कहता था पाकिस्तान जिंदाबाद है, पाकिस्तान जिंदाबाद है। और इस पे मुझे और मार पड़ती थी कि तू पाकिस्तान का नाम ना ले। पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे से ये इतना चिढ़ते हैं बेशरम। हमने हथकड़ियों में पाकिस्तान जिंदाबाद का नारा लगाया, उस जगह पे पाकिस्तान जिंदाबाद का नारा लगाया जहां पे ये सोच भी नहीं सकते। ये हमें हुब्बुल वतनी का बताएंगे कि जनाब इन्होंने उन औरतों को हम बेवकूफ हैं, हम रोटी को चोची कहते हैं कि तुम 3:30 बजे रात को उनको ब्लैकमेल कर रहे हो, उनको झंडा पकड़ा रहे हो और वहां से तुम उनको झंडा देकर भेज रहे हो पाकिस्तान का। वो पाकिस्तान के बारे में क्या इमेज लेकर गई है पता है तुम्हें? हुकूमत वक्त के बच्चों ने उनको बुलाया था और बुलाकर उनका रेप किया है, उनके साथ जनाबिल जबर किया गया है पाकिस्तान में। और वो पाकिस्तान को अच्छे नामों से याद रखेंगी, सिर्फ इसलिए कि पुलिस ने उनको बाजियाब नहीं करवाया। वो खुद ही एक गाड़ी से कूद गई थी और उनको इस बात का पता है कि इन मुल्जिमान का तुम कुछ नहीं बिगाड़ सकते। आज अगर ये टेस्ट केस है ना तो एक ही सूरत में याद रखिएगा, मरियम नवाज के दौर में अगर रज़ादार बाहर आ गया या उसको जेल में या थाने में, मेरे लोग हर जगह पे हैं, मैं पाकिस्तानी हूं ना, हर जगह पाकिस्तानी बैठा हुआ है, तुम्हारा बाप भी नहीं रोक सकता इंफॉर्मेशन आने की। हम अडियाला जेल के अंदर से इंफॉर्मेशन निकाल लेते थे,
آج کل نہیں نکل رہی، میں مانتا ہوں اس بات کو، لیکن نکل آتی ہے کبھی نہ کبھی، وہاں سے اور انفارمیشن آ جائے گی. ہم تمہارے اداروں کے اندر سے انفارمیشن نکال لیتے ہیں، کیونکہ ہر جگہ پاکستانی بیٹھا ہوا ہے اور اس کا دل دکھا ہوا ہے. تم اسے پروٹوکول دو گے، ہمیں پہلے پتا چلے گا کہ تم اس کو پروٹوکول دے رہے ہو. تم اسے سہولتیں دو گے، ہمیں پہلے پتا چلے گا تم اسے سہولتیں دے رہے ہو. تم اس کی ملاقاتیں کرواؤ گے، ہمیں پہلے پتا چلے گا کہ تم اس کی ملاقاتیں کروا رہے ہو، اور ہم ہر چیز ایکسپوز کریں گے. یہ ریپسٹ ہے، اس نے ریپ کروایا، یہ اغوا برائے تاوان کر رہا تھا. اگر یہ آدمی مریم نواز کے دور حکومت میں کوئی سہولت پاتا ہے، یا عدالت اس کو بری کرتی ہے، یا عدالت اس کو ضمانت دیتی ہے، تو پھر یہ تاثر 100% پکا ہو جائے گا کہ مریم نواز نے پورا زور لگا کر اپنے بہنوئی کے بھانجے کو بچایا. اور یہ جو مریم نواز ان ایکشن، شرم تو نہیں آتی اس کو پریس کانفرنس کرتے ہوئے، ان بے شرموں کو. مریم نواز ان ایکشن، وہ یہ بنتا ہے یار ایک بی آئی جی کا. یار تم پڑھے لکھے آدمی ہو، تم سی ایس ایس کا ایگزام دے کر آئے ہو جو اس کے پورے خاندان میں کوئی نہیں دے سکتا. وہ بیچارے میٹرک رو رو کے کرتے ہیں، داندلیاں کر کر کے، نقلیں کر کر کے وہ پاس ہوئے ہیں. ان کی کیپیسٹی اتنی نہیں ہے کہ 4 کتابیں انہوں نے پڑھی ہوئی ہوں. ابھی تھوڑے دن پہلے مریم نواز نے کہا جی میں نے جیل کے اندر کتابیں پڑھی ہیں. بتایا نا کون سی کتاب پڑھی ہے. یہ مجھے پتا ہے کہ وہاں بہت ساری کتابیں رکھی ہوئی تھی کہ چلو کتاب پڑھ کے اپنا ٹائم گزار لے گی، لیکن اس نے کتاب پڑھ کے ٹائم نہیں گزارا. اس کے بعد موبائل فون تھا چوری کا، جس سے یہ ٹیلی فون کر رہی تھی، گڑیا باجی پیچھے سب کے ساتھ رابطے تھے. تو بعد میں فون پکڑا بھی گیا، اور وہ ویڈیو میں نے دیکھی ہے جب فون پکڑا گیا کیسے انہوں نے دھمکایا بھی تھا. تو ناظرین، یہ رضا ڈار کو بچانے کی پوری کوشش کی جائے گی. سمجھیں جب رضا ڈار باہر آیا تو مریم نواز کا انصاف صرف اتنا ہی ہے. اور وہ کہہ رہے ہیں سی سی ڈی اس معاملے کو ڈیل نہیں کرے گی، اس کو پنجاب پولیس ڈیل کرے گی، کیونکہ ملزمان کی جیب میں پیسہ ہے. وہ علی زئی نے بڑی زبردست بات کی، یعنی انہوں نے سارا وہ قلم ہی توڑ دیا. اس نے کہا جی سی سی ڈی کا جو پستول ہے نا، وہ صرف اس نیفے میں چلتا ہے جس شلوار میں پیسوں والی جیب خالی ہو. شلوار کے اندر بھی ایک جیب ہوتی ہے نا پیسوں والی. اس نے کہا جی جس شلوار کے اندر جو جیب ہے نا وہ خالی ہے نا، اس نیفے میں سی سی ڈی کا پستول چل جاتا ہے. تو اب یہاں پہ الٹا کام ہو گیا. رضا ڈار کا پستول جو ہے یا اسحاق ڈار کا پستول وہ سی سی ڈی کے نیفے میں چل گیا. اب سی سی ڈی جو ہے نا وہ چپتی پھرے گی. مارو بندے، غریبوں کو تو آپ مار سکتے ہو، جب مرضی مار سکتے ہو، چھوٹے موٹے مجرموں کو آپ پار کر سکتے ہو، لیکن حکمران خاندان پہ ہاتھ ڈالنا، انہیں روکنا، یہ آپ کے بس کی بات نہیں. ہم روکیں گے پاکستانی انشاءاللہ. ہمیں پتہ ہے یہ آگ ہمارے دروازوں تک آئے گی، لیکن ہم اس آگ کو روکیں گے اور ایسا بجھائیں گے کہ دوبارہ یہ آگ لگے گی. اب تک کے لیے اتنے، اپنا خیال رکھیے گا. اپنے چینل